मैं बड़ा क्लियरली बता देता हूँ, साफ साफ ने अरशद भाई को मारा। मेरी नज़र में मेरी राय हो सकती है, लेकिन मैं साफ साफ बता देता हूँ और ये सबको पता है। यहाँ जितने लोग खड़े हैं, मैं अभी कहूँगा सबको पता है इस बात का किसने मारा है। उसने मारा है जिसकी वजह से वो अपने बच्चों को छोड़ कर गया। उसने मारा है जिसकी वजह से वो अपना जान से प्यारा वतन छोड़ कर गया। उसने मारा है जिसने पाकिस्तान की सरजमीन उसके लिए तंग की। उसने मारा है जिसने उसके ऊपर बगावत और गद्दारी के मुकदमे दर्ज करवाए। उसने मारा है जिसने उसका इस्लामाबाद से निकलना बंद कर दिया। उसने मारा है जिसने उसको अपना मुल्क छोड़ने पर मजबूर किया। और उसके बाद उसने मारा है जो यूएई जाकर वहां की हुकूमत को मजबूर करता रहा कि इसको यहां से भी निकालो। अच्छा, मैं वापस हमारे हवाले। एक और आपको बात कहूं कि इस वक्त स्क्रीन पर हम वो ट्वीट चला रहे हैं अरशद शरीफ का, जिसमें कलसूम नवाज की सेहत याबी के लिए उसने दुआ की है। दुआ की थी। ये भोंडा इल्जाम लगाया है इन्होंने। ये साबित कर दे मुझे, मेरा भाई ऐसा था ही नहीं। वो आपके किसी भी मुर्दे का उसने कभी मजाक नहीं उड़ाया, कभी नहीं उड़ाया उसने। वो ऐसा था ही नहीं, वो ऐसा था ही नहीं। उसके ऊपर भोंडा इल्जाम लगा रहे हैं। निकाल कर दिखाओ मुझे कोई ऐसी चीज। वो ऐसा नहीं था। तुम लोग ऐसे हो। शीशे में अपनी शक्ल देखो, जाके मकरू चेहरे अपने, जाके शीशे में अपनी शक्ल देखो, शायद तुम्हें शर्म आए बेशर्मो। वो ऐसा नहीं था, लेकिन तुम इस काबिल भी नहीं हो कि तुम्हारी मजम्मत की जाए, क्योंकि वो बहुत बड़ा आदमी है। तुम जैसे लोग जो है ना, मैंने पहले बोला कि ऊंट बैठा भी हो ना तो कुत्तों से बहुत बड़ा होता है। तो अरशद शरीफ की गर्द को नहीं पहुंच सकते तुम लोग। डीलें करके, बूट चाट के सारी जिंदगी इक्तदार लेते रहे हो तुम लोग, फारक किस्म के बेशर्म लोग। बिल्कुल। उसने ठोकर मारी है। ये सामने छोटा सा घर है उसका, ये देखो। यहां से मैं घुसता हूँ, 30 सेकंड में उधर निकल जाता हूँ परली तरफ। देखो अपने मोहल्लात को और अपनी हिम्मत देखो। तुम 4 दिन मुकाबला नहीं कर सके, फौरी तौर पे तुम डील करके बैठ जाते हो बूट चाट के। और अभी भी बाहर बैठे हुए हैं। बाप भी बाहर है, बेटी भी बाहर है। पाकिस्तान आने की हिम्मत नहीं है। यार इस तरह का दुख हो ना तो अपने त्योहार लोग कैंसिल कर देते हैं। आपने बात ठीक की है, हिंदुओं की दिवाली है, वो हमारे हमवतन भी हैं, यहाँ पे रहते भी हैं और उनका हक है अकलियत के तौर पे। लेकिन जब इस तरह के त्योहार हो तो हम अपना त्योहार भी नहीं मना रहे होते। इस तरह का दुख हो जाए तो ये त्योहार मना रहे हैं, एक्चुअली ये मैसेज दे रहे हैं बेशरम लोग। मैं आपको बताता हूं भाई, वहां पे अब एक दूसरा प्राइम मिनिस्टर है जिस मुल्क में ये पनाह लेकर रहते हैं, उसको भी इन्होंने खुश करना था। अब आप समझ गए होंगे मेरी सारी बात। ये बहुत छोटे बोने हैं। ये अरशद शरीफ के बारे में बात करेंगे, मुंह बंद करो बेशर्मो। तुम्हारा तो बनता ही नहीं है बात करना इस वक्त। बिल्कुल। जो मिनॉरिटी कम्युनिटीज हैं उनको अगर कोई उस पे को केक काटता है, उसमें मुबारकबाद देता है, तो हमें उस पर कोई इतराज नहीं। वो पाकिस्तान में रहने वाले, चाहे वो क्रिश्चियन हैं, हिंदू हैं, कोई भी हैं, वो हमारे सब भाई हैं, पाकिस्तानी हैं। उनके भी उतने ही हकूक हैं जितने हमारे हकूक हैं। बेहिसी की जो बात हो रही है, वो तो बेहिसी की बात तो ये है कि जो आज आपने भी ट्वीट हुआ और उसको, उस तौहीन आमेज ट्वीट को रीट्वीट किया और बड़ी मक्कारी से, जिस तरह हमेशा मरियम नवाज करती हैं कि मैं जो करना तो नहीं चाहती, ये है वो है। और अरशद शरीफ पर उस चीज का इल्जाम लगा जो उन्होंने अपनी जिंदगी में कभी नहीं किया। कोई ऐसी वीडियो नहीं है जिसमें अरशद शरीफ ने कोई मजाक उड़ाया हो, किसी के हवाले से कोई तौहीन अमेज बात की हो। हमेशा इश्यूज की बात की। इमरान रियाज मेरे साथ है और ये भी उस सफर का हिस्सा है और इस वक्त बहुत ज्यादा इन्होंने भी, पूरी कौम को पता है जो कुछ हुआ इनके साथ। ये बेहिसी जो मरियम नवाज की है, यही हुक्मरानों की बेहिसी है। इनके नजदीक सिर्फ उनका अपना इक्तदार, उनके अपने मसाइल, उनकी दौलत, उनके करप्शन के केसेस। आज पूरा पाकिस्तान रो रहा है अरशद शरीफ की शहादत पर और मुझे यकीन है कि ये उस इनकलाब का ट्रिगरिंग पॉइंट है जिसके लिए लोग इंतजार कर रहे थे। और जैसे मैंने पहले कहा कि जिस तरह ये तयन होता है कि जिसके जनाजे बड़े होते हैं वो हक पर होता है, ये हमारे शहीद का जनाजा जुमेरात को पूरी दुनिया को दिखा देगा कि वो हक पे था। लेकिन ये जो बेहिसी, और मैं इसे कहूंगा बेहयाई, ये इसकी जो रीट्वीट इसको करना, इमरान रियाज आपने देखा इससे बड़ी बेहिसी कुछ हो सकती है? देखें सभी भाई, सीधी सीधी बात है। जिनके तलवे चाट के, जिनके बूटों के ऊपर जबान रख के इन लोगों ने डील की भीख ली है ना, वो अरशद शरीफ से रोजाना भीख मांग रहे थे डील की। जिनसे इन्होंने डील ली है उनके बूट चाट चाट के वो रोजाना अरशद शरीफ से डील की भीख मांग रहे थे। अरशद ने मौत कबूल की है, डील नहीं ली है।
یہ ہے فرق ان میں اور اس میں بہت فرق ہے. لہذا یہ اس کے بارے میں کچھ کہتے رہے, اونٹ بیٹھا ہوا بھی کتوں سے بہت بڑا ہوتا ہے. بولنے دیجئے ان کو, جو کہتے ہیں کرنے دیجئے. تھوڑے سے اور زخم دینا چاہتے ہیں, زخموں کو کریدنا چاہتے ہیں, کریدنے دیجئے. ایک شہید کے کافن میں اور ایک طبعی موت مرنے والے کے جنازے میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے. ہمارا شہید واپس آ رہا ہے, ہمارا ہیرو واپس آ رہا ہے. پوری قوم کے جذبات آپ کے سامنے ہیں. ہر آدمی کیا سوچ رہا ہے, جتنے لوگ میرے سے رابطہ کر رہے ہیں, ملتے ہیں, وہ کہتے ہیں لگتا ہے ہمارے گھر کا آدمی چلا گیا. لوگوں نے اتنا اپنے دل کے قریب اس کو رکھا ہے. کیا کبھی یہ اپنا اسیسمنٹ کریں کہ ان کی تکلیف کو لوگوں نے کبھی اس طرح محسوس کیا ہے؟ کبھی نہیں کیا, نہ لوگ کریں گے. انہی گندی اور غلیظ حرکتوں کی وجہ سے یہ اپنی ایک چھوٹی سی دنیا بناتے ہیں ایک فلیٹ کے اندر, اور وہاں پہ جن سے ملاقات کرتے ہیں ان کی بنیاد کے اوپر اپنی رائے قائم کرتے ہیں. باہر نکلو, دیکھو 22 کروڑ لوگ جو ہے وہ کیا سوچ رہے ہیں, کیسے بول رہے ہیں. آپ کو پتا چلے کہ لوگ کیا سوچتے ہیں آپ کے بارے میں. یہ ہمارے زخموں پہ نمک چھڑک رہے ہیں, ان کو یہ کرنے دیجئے. ہم نے بہت بڑی بڑی چوٹ کھائی ہے اور یہ ہمارا سب سے بڑا گھاؤ ہے. ہم نے جب اس کو برداشت کر لیا تو کوئی بات نہیں, ان کو کرنے دیں. یہ بھی ہم برداشت کر لیں گے. بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ جو عرش شریف کا جو سٹیٹس ہے, جس طرح لوگ بول رہے ہیں, یہ پیچھے آپ کو میرے یہاں پر کچھ سیکیورٹی کی وہ موومنٹس نظر آ رہی ہوں گی. پریزیڈنٹ کی سیکیورٹی آئی ہوئی ہے, صدر مملکت یہاں پر آنے والے ہیں عرش شریف کی فیملی کے ساتھ. صبح سے تانتا بندھا ہوا ہے. اس سے پہلے ہم نے آپ کو افتخار چودھری صاحب سے گفتگو بھی کی تھی, آپ کو دکھایا تھا. صحافی بھی آ رہے ہیں. ابھی علی حیدر صاحب, علی زیدی صاحب آئے ہوئے ہیں, دورانی صاحب آئے ہوئے ہیں. پی ٹی آئی کے لوگوں کی آمد کا بھی سلسلہ یہاں پر ہے. وہ کمل شاہ ذوب, ان کی جو, اور ملکہ بخاری, وہ بھی یہاں پر تھیں, پی ٹی آئی کی ایم این ایز. اور اب ایک اور چیز کی میں وضاحت کروں. ایک سوال اور پوچھیں نا, مریم نواز ہمارے شہید کا مذاق اڑانا چاہتی ہے, تانے دے رہی ہے. اس کی پارٹی کے لوگ یہاں کیا لینے آتے ہیں, یہ بھی پوچھیں. اس سے پوچھیں نا, اپنی پارٹی کو منع کرو, پھر نہ آئے ہمارے گھر پہ. کل سے تانتا بندھا ہوا ان کے لوگوں کا, ہم سب کو عزت دے رہے ہیں. اسی طرح سب کو اندر لے کر جاتے ہیں, بٹھاتے ہیں, پوری عزت دیتے ہیں. یہاں لوگوں کے جذبات ہیں, ان کو منع کرتے ہیں کہ کوئی اف تک نہیں کرے گا. ہمارا فوتگی والا گھر ہے, جو آتا ہے اس کو آنے دو. اگر ایسے تانے دینے ہیں تو پھر ان کو بھی منع کریں. اور اس میں ایک اور بات, مریم اورنگزیب نے یہ ٹویٹ کیا, جو وزیر اطلاعات و نشریات ہیں, کہ جسد خاکی جو ہے عرش شریف کا وہ آ رہا ہے اور یہ ہم حکومت والے لا رہے ہیں. اور انہوں نے اس کا کریڈٹ لینے کی کوشش کی, جس پر عرش شریف صاحب کی اہلیہ نے ان کا جواب بھی دیا, ٹویٹ بھی کیا. بالکل صحیح بات کہہ رہے ہیں عمران ریاض کہ اگر یہی اس طرح کے ٹویٹ کرنے ہیں دل جلانے والے, اگر آپ مشتعل کرنا چاہتے ہو, اگر آپ ہمارے زخم کریدنا چاہتے ہو, تو پھر اپنے لوگوں کو کیوں یہاں پر بھیج رہے ہو؟ وہ بیچارے وہ بھی آتے ہیں. یہ تو بالکل صحیح کہا, شہید کا گھر ہے اور ان کی والدہ, نڈر والدہ اندر موجود ہے. جو بھی آتا ہے ان کے ساتھ وہ ملتی ہیں. اور میں خاص طور پر ذکر کروں گا, کل بھی جو مظاہرہ ہوا تھا اس میں حامد پیر بھی پیش تھے. آج آئے یہاں پر, ان کی والدہ سے بھی عرش شریف کی ملاقات ہوئی. اور لوگوں کے جو جذبات ہیں وہ سب, سارے کے سارے جو جذبات ہیں وہ یہی ہیں کہ لوگ غمزدہ ہیں اور جنازے کا انتظار کر رہے ہیں. جنازہ جو ہے وہ جمعرات کو ہوگا, بعد از نماز ظہر ہوگا. 2 مقامات ہیں, H11 میں ان کو دفن کرنا ہے. اب بحث صرف یہ چل رہی ہے کہ H11 کی جگہ کہیں جنازہ کے لیے چھوٹی نہ پڑ جائے. تو یہ کچھ دوستوں کی تجویز ہے کہ فیصل مسجد میں جنازہ ہونا چاہیے بعد از نماز ظہر. تو وہ ابھی یہ فیصلہ ہو رہا ہے. جیسے ہی فیصلہ ہوگا, میں صبح سے یہ کہہ رہا ہوں, فیملی فیصلہ کرے گی کہ والدہ محترمہ فیصلہ کریں گی. جیسے ہی فیصلہ ہوگا لوگوں کو بتا دیا جائے گا. اور مجھے جس طرح لوگ پوچھ رہے ہیں, مجھے یقین ہے کہ یہ اتنا بڑا جنازہ ہوگا کہ جو حقیقی آزادی کا سفر, اپنی آزادی کا سفر, اور جو خواب تھا قائد اعظم کا جس کے لیے یہ ملک حاصل کیا گیا تھا, اس انقلاب کی ابتدا جو ہے وہ عرش شریف کے جنازے سے. اس میں ایک اور ہے, ابھی کوئی خبر آ رہی تھی کہ بندے پکڑنے ہیں جو لوگ الزامات لگا رہے ہیں ارشد بھائی کی شہادت کو لے کر.